हेलो व्यूअर्स, खुदाम यसुम मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आज मैं आपके साथ खुदाम का कलाम शेयर करने जा रही हूँ। वो ईद पैंती कोस्ट के हवाले से है कि ईद पैंती कोस्ट क्या है और उस दिन क्या हुआ। तो आप मेरे साथ खुदाम के कलाम में से देख सकते हैं रसूलों के अमाल उसका 2 बाब उसकी पहली आयत से। और जब ईद पैंती कोस्ट का दिन आया तो सब लोग एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे कि जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया, और उन पर आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आकर ठहर गई, और वो सब रूह कुद्दस से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। तो मेरे अजीजों, जैसे कि रसूलों के अमाल पहले बाब में हम पढ़ते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जब आसमान पर उठाए जाने लगे तो खुदावन ने अपने शागिर्दों को बोला था कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिल जाए तुम यरूशलेम में ठहरे रहना। और शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने के बाद यरूशलेम में ठहर गए, जो कि 120 लोगों में मुश्तमिल थे, और वो 10 दिन तक दुआ और रोजे में ठहरे रहे। और जब वो दुआ और रोजे में थे, खुदावंद की इबादत करते थे, तो यकायक जो है ईद पैंती कोस्ट के दिन आसमान से एक बड़ी आंधी की सूरत में पाक रूह कुद्दस उन पर नाज़िल हुआ। और ये ईद पैंती कोस्ट ईद फसा का 50वां दिन है। और ये ईद फसा क्या है? ईद फसा जब कौम बनी इसराइल मिस्र की गुलामी से रहाई पाती है, जब वो वहां से निकल आते हैं, तो खुदावन ने उन्हें हुक्म दिया था कि तुम मेरे लिए ईद फसा मनाया करना। खुदावन ने उनको बहुत सारी ईदों का हुक्म दिया, क्योंकि खुदावन चाहते थे कि मेरे लोग जो हैं वो मुझ में हमेशा खुश रहें और खुशी मनाएं। और ये लोग उस वक्त आज के दिन जो है ईद फसा के दिन जो है ईद फसा मना रहे थे, ईद पैंती कोस्ट के दिन। और कौम बनी इसराइल के 12 कबीले यहाँ पर जमा थे, और भी बहुत सारी कौमों के लोग यहाँ पर जमा थे। तकरीबन 12 कौमें जो है यहाँ पर मौजूद थी। और जब खुदावन का रूह एक आंधी की सूरत में खुदावन के लोगों पर, जो 120 लोगों की जमात पर मुश्तमिल था, जब खुदावन का रूह उन पर जोर से नाज़िल होता है, तो सब पर जो है आग की सूरत में जुबानें आ ठहरी, और वो सब जो है वो तरह तरह की जुबानें बोलने लगे। और सब लोग जो वहां पर बैठे हुए थे वो एकदम दंग रह गए, वो हैरान हो गए। और जितनी कौम के वहां पर लोग थे सब हैरान हो गए कि इन लोगों को क्या हुआ है, क्योंकि हर कौम का जो लोग था वो सब जो है अपनी जुबान समझ रहे थे, क्योंकि ये लोग जो हैं उनकी जुबानों में खुदावंद यीशु मसीह के बड़े बड़े कामों का बयान कर रहे थे। और मेरे अजीजों, ये पाक रूह का जो है ये पाक रूह के काम है। जैसे ही पाक रूह उनकी ऊपर नाज़िल हुआ तो वो खुदावंद के रूह से, कुव्वत से, खुदा के कलाम से भर गए, और उन्होंने रूह से मामूर होकर खुदावंद के बड़े बड़े कामों का उन लोगों की जुबान में बयान करना शुरू कर दिया। और हर एक ने खुदावंद के कलाम को अपनी अपनी जुबान में समझना शुरू कर दिया। और कितने हैरान लोग थे, वहां पर एक बहुत बड़ी भीड़ लग गई जब खुदावंद के लोग जो हैं वो रूह में भर कर जो है खुदावंद के कलाम को बयान कर रहे थे। और लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि शायद ये ताज़ा मै के नशा में है। और पतरस रूह से मामूर होकर बोल उठा कि अभी तो दिन पहर ही चढ़ा है, मैं ताज़ा मैं के नशा में नहीं हूँ, बल्कि खुदावंद के पाक रूह ने, जैसा हम पढ़ते हैं कि खुदावंद का पाक रूह जब तुम पर नाज़िल होगा तो वो तुम्हें सिखाएगा और तुम्हें वो कलाम भी याद दिलाएगा। तो यहाँ पर पतरस जब रूह से मामूर होकर बयान करने लगा तो पतरस ने बोला कि हम ताज़ा मैं के नशा में नहीं हैं, बल्कि ये वही बात है जो योएल नबी के सहीफे में, अगर आप पढ़ें योएल नबी उसका 2 बाब और उसकी 28 आयत में लिखा है कि इसके बाद मैं अपना रूह हर फर्द बशर पर नाज़िल करूंगा, और तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगे, और तुम्हारे बूढ़े ख्वाब और जवान रोया देखेंगे।
تو یہ وہی خدا کا کلام ہے جو یہاں پر پورا ہوا ہے۔ تو پطرس نے بولا کہ یہ وہی یوئیل نبی کے صحیفے میں جو لکھا ہے یہ وہی کلام پورا ہوا ہے اور روح سے ہم بھرے ہوئے ہیں، اور روح میرے عزیزو ہم سب کی ضرورت ہے۔ آج ہر فرد بشر کو خداوند کے روح سے معمور ہونے کی ضرورت ہے۔ جس شخص کے پاس خدا کا روح نہیں ہے وہ بے جان ہے، وہ مردہ ہے، کیونکہ خداوند کا روح جو ہے وہ ہمیں قوت دیتا ہے، وہ ہمیں دلیری دیتا ہے، وہ ہمیں حکمت دیتا ہے، وہ ہمیں دانائی دیتا ہے۔ خدا کا روح ہمیں کلام سکھاتا ہے، خدا کا روح ہمیں کلام یاد دلاتا ہے، خدا کا روح ہر قدم پر ہماری مدد کرتا ہے، کیونکہ خدا کا روح ہی ہے جو ہمارا مددگار ہے۔ پہلا مددگار ہمارا خداوند یسوع مسیح خود تھا۔ وہ جب تک اس دنیا میں رہے انہوں نے ہر انسان کی ضرورت کے مطابق ان کی مدد کی، لیکن جب خداوند آسمان پر اٹھائے گئے تو خداوند نے ہمارے لیے دوسرا مددگار بھیج دیا جو خداوند کا روح تھا۔ اور آج ہر فرد بشر کو خداوند کے روح سے معمور ہونے کی ضرورت ہے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ جن جن کو ابھی تک خداوند کا روح نہیں ملا، خدا کرے کہ اس عید پینتیکوست کے دن ہر فرد بشر خدا کے روح سے بھر جائے، خدا کے روح سے معمور ہو جائے، اور جس طرح وہ 120 لوگوں کی جماعت جو روح سے بھر گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے 3000 لوگوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول کر لیا اور وہ سب روح سے بھر کر معمور ہو گئے۔ تو میں دعا کرتی ہوں کہ خداوند آپ سب کو اپنے روح سے بھرے اور آپ سب خداوند کے روح کو لینے کے مشتاق رہیں۔ روح تب تک ہمیں نہیں ملتا جب تک ہم پاک روح کی بھوک اور پیاس نہیں رکھتے۔ جیسے خداوند یسوع مسیح کے شاگرد وہ ٹھہرے رہے جب تک انہیں روح نہ مل گیا۔ تو میرے عزیزو آج ہمیں بھی ٹھہرنے کی ضرورت ہے۔ دعا اور روزے میں روح کی بھوک اور پیاس رکھنے کی ہمیں ضرورت ہے۔ جب تک ہم روح کی بھوک اور پیاس نہیں رکھیں گے ہمیں خداوند کا روح نہیں ملے گا، اور ہمیں اس روح کو لینے کی سخت ضرورت ہے، کیونکہ یہ ہمارا مددگار ہے جو ہماری کمزوری میں ہمیں زور دیتا ہے، جو ناتوانی میں ہمیں توانائی دیتا ہے، جو ہمیں حکمت دیتا ہے، جو ہمیں دانائی دیتا ہے۔ اور جب تک ہمارے اندر روح نہیں ہم خدا کے کلام کی باتوں کو سمجھ نہیں سکتے۔ ہمیں خدا کے کلام کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور ہمیں روح سے بھرنے کی ضرورت ہے۔ تو آپ سب جو ہیں خداوند کے روح کو لینے کے مشتاق رہیں تاکہ خدا کا روح ہم سب کی مدد کرے، ہم سب کا مددگار ہو، کیونکہ خداوند کا روح کسی ایک شخص کے لیے نہیں ہے۔ خداوند کا روح صرف شاگردوں کے لیے نہیں تھا، بلکہ خداوند کا ہر فرد بشر پر، دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں ہم سبوں کو ضرورت ہے خداوند کے روح سے معمور ہونے کی، خداوند کے روح سے بھرنے کی۔ تو میں آپ سب کے لیے دعا کرتی ہوں کہ خداوند آپ سب کو کثرت سے پاک روح کا مسا دے، پاک روح کی بارش آپ پر ہو، آپ کے گھروں پر پاک روح کا مسا ہو، آپ کی زندگیوں پر ہر وقت پاک روح کا مسا ہو، تاکہ ہم ہر وقت روح سے بھرے رہیں، ہر روز ہم روح کے تازہ مسا سے بھرے، کیونکہ ہمیں ہر روز روح سے معمور ہونے کی ضرورت ہے، ہر روز خداوند کے تازہ مسا کو لینے کی ضرورت ہے۔ جس طرح یہاں پر شاگرد جو ہیں وہ روح سے بھر کر ان کے اندر قوت آ گئی، ان کے اندر دلیری آ گئی، وہ جو ڈرے ہوئے وہ سہمے ہوئے تھے، لیکن جب روح ان کے اندر آ گیا تو ان کے اندر اتنی دلیری آ گئی کہ وہ دلیر ہو کر خداوند کے بڑے بڑے کاموں کا بیان کرنے لگے۔ اور جتنے لوگ وہاں پر جمع تھے جب انہوں نے اپنی زبانوں میں خداوند کے کلام کو سنا تو وہ خداوند کے کلام پر ایمان لے کر آئے اور انہوں نے خداوند کو قبول کیا اور وہ خداوند کے لوگوں میں شامل ہو گئے۔ تو خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے کثرت کی برکت دے۔ میری طرف سے آپ سب کو ہیپی عید پینتیکوست۔